अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे स्ट्रोक यानी फालज के मतलब। मैं आपको बताऊंगा कि फालज यानी स्ट्रोक क्यों होता है, क्या होता है, कैसे होता है और इसकी कितनी किस्में होती हैं और इसको घर में कैसे हम पता लगा सकते हैं, इसकी क्या अलामत होती हैं और इसकी क्या इलाज किया जा सकता है। और आखिर में इसके मतलब आम पूछे जाने सवालों के जवाब दूंगा। तो चले आए हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। स्ट्रोक होता क्या है? चले मैं आपको ऐसे समझाता हूँ, जैसे दिल का अटैक को हार्ट अटैक कहते हैं तो दिमाग के अटैक को स्ट्रोक कहते हैं, यानी फालिज का अटैक। जब आपके दिमाग को प्रॉपर ब्लड सप्लाई ना मिले, वो किसी भी सूरत में, जैसे कि आर्टरी यानी शरेयान का बंद हो जाना या शरेयान का फट जाने की सूरत में, जिसकी वजह से दिमाग को ऑक्सीजन नहीं मिलती और ब्रेन सेल्स डेड होना शुरू हो जाते हैं। स्ट्रोक एक सीरियस कंडीशन है और कुछ घंटों के अंदर ही हॉस्पिटल पहुंचना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इसमें एक एक सेकंड बहुत अहम होता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि स्ट्रोक की कितनी किस्में होती हैं। स्ट्रोक की दो किस्में होती हैं। पहली इस्केमिक स्ट्रोक, जिसमें ब्लड वेसल ब्लॉक हो जाती है, यानी दिमाग की शरेयान बंद होना शुरू हो जाती है। वो किसी भी वजह से हो सकती है। पहला यह कि वहाँ पे क्लॉट बनना शुरू हो जाए, यानी खून का लोथड़ा, जिसकी वजह से दिमाग को ऑक्सीजन मिलना मुश्किल हो जाती है और ब्रेन सेल डेड होना शुरू हो जाते हैं। इसकी कई वजूहत हो सकती हैं, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल का ज़्यादा होना, डायबिटीज़ यानी शुगर का कंट्रोल ना रखना, क्लॉटिंग डिसऑर्डर्स या दिल के वाल्व के मसाइल हो सकते हैं। दूसरी किस्म हमारे पास आती है हेमरेजिक स्ट्रोक, जिसके अंदर दिमाग की जो शरेयान होती है यानी ब्लड वेसल, वो लीक हो जाती है यानी फट जाती है, जिसकी वजह से खून एक जगह इकट्ठा होना शुरू हो जाता है और दिमाग के ऊपर प्रेशर डालना शुरू कर देता है। बिल आखिर जब दिमाग के उस हिस्से की आर्टरी फट जाती है तो दिमाग के उस हिस्से को ऑक्सीजन मिल नहीं पाती, जिसकी वजह से वहाँ के ब्रेन सेल डेड हो जाते हैं। इस किस्म के स्ट्रोक की कुछ वजूहत हो सकती हैं, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर हो जाना, ब्रेन एन्यूरिज्म यानी शरेयान का फैलाव, और इसके अलावा ब्रेन ट्यूमर यानी कैंसर भी हो सकता है। अब मैं आपको उस तरीके के मतलब बताता हूँ जो घर में हम इख्तियार करके फौरी पता लगा सकते हैं कि ये मरीज़ स्ट्रोक का शिकार हो चुका है या नहीं, और ताकि हम फौरी इलाज के लिए हॉस्पिटल लेकर जा सकें। तो एक निमोनिक है बी फास्ट, जैसे कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी। बी से है बैलेंस, यानी आपको मरीज़ को कहना है खड़े हो जाए और देखें कि वो अपनी बॉडी को बैलेंस कर पा रहा है या नहीं। दूसरे नंबर पर आती हैं आइज़। मरीज से पूछें कि उसको चीज़ें डबल तो नज़र नहीं आ रही, या धुंधला नज़र आ रहा हो, या नज़र में कमी महसूस हो। तीसरे नंबर पर आता है फेस, यानी मरीज को हंसने का कहें। अगर उसका चेहरा एक तरफ या दोनों तरफ लटक रहा हो तो ये भी स्ट्रोक की अलामत है। चौथे नंबर पर आर्म, यानी मरीज को कहें कि दोनों बाजू उठाए और देखें कि कोई एक साइड का बाजू उठाया ना जा रहा हो। पांचवें नंबर पर आती है स्पीच, यानी मरीज को बोलने का कहें, देखें कि उससे बोला जा रहा है या नहीं, या बोलने में मुश्किल पेश आ रही है, या फिर बोल रहा है लेकिन समझ नहीं आ रही, तो ये भी स्ट्रोक की अलामत है। और छठे नंबर पर आता है टाइम। आपको बर वक्त फौरी रेस्क्यू 1122 को कॉल करनी है ताकि फौरन हॉस्पिटल लेकर जाएं और बर वक्त इलाज शुरू हो जाए। अब हम बात करते हैं स्ट्रोक की अलामात के मुतालिक। स्ट्रोक की अलामात डिपेंड करती हैं कि दिमाग का कौन सा हिस्सा मुतासर हुआ है। दिमाग का जो भी हिस्सा मुतासर हुआ उस हिस्से के मुताबिक अलामात आती हैं। तो अगर मरीज से बोला नहीं जा रहा तो इसका मतलब उसके दिमाग का वो हिस्सा मुतासर हुआ है जहां से स्पीच कंट्रोल होती है। अब मैं आपको उन चंद अलामात के मुतालिक बताता हूँ जो आपको स्ट्रोक के मरीज में नजर आ सकती हैं, जैसे कि किसी एक साइड की कमजोरी या पैरालिसिस हो जाना। दूसरे नंबर पर बोलने में मुश्किल होना या बिल्कुल भी ना बोल पाना। तीसरे नंबर पर बातों की समझ ही ना आना। अगर वो बोलने की कोशिश कर रहा है लेकिन समझ बिल्कुल भी नहीं आ रही तो ये भी स्ट्रोक की अलामत है। चौथे नंबर पर देखने, सुनने, सूंघने और टेस्ट की सलाहियत खत्म हो जाना। पांचवें नंबर पर धुंधला या डबल नजर आना। छठे नंबर पर चक्कर आना। सातवें नंबर पर उल्टी या कै आना। आठवें नंबर पर गर्दन का अकड़ जाना। नौवें नंबर पर मरीज के सर में शदीद दर्द होना। यहाँ मैं आपको वाजे करता चलूँ कि स्ट्रोक के मरीज में जो सर दर्द होता है और माइग्रेन का जो सर दर्द होता है उसमें बहुत फ़र्क होता है। जो स्ट्रोक का सर दर्द होता है वो अचानक होता है और बहुत शदीद होता है, और जो माइग्रेन का सर दर्द होता है वो आहिस्ता आहिस्ता होना शुरू होता है। इनके अलावा 10वें नंबर पर याददाश्त का चले जाना और 11वें नंबर पर मरीज का बेहोश हो जाना, ये सब अलामात का जायज़ा लिया जाता है। तो अगर इनमें से 2 या 3 अलामात आ रही हैं तो ये स्ट्रोक की अलामात भी हो सकती हैं। तो आपको चाहिए कि फौरी मरीज को हॉस्पिटल लेकर जाएं और बर वक्त इलाज शुरू करवाएं। और साथ ही साथ मैं आपको बताता चलूं कि एक स्ट्रोक ऐसा भी है जो कुछ घंटों के अंदर ठीक हो जाता है। उसे ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक कहा जाता है, यानी मिनी स्ट्रोक होता है। इसमें स्ट्रोक की अलामत आती हैं लेकिन वो कुछ ही मिनटों या घंटों के अंदर ठीक हो जाती हैं। लेकिन अगर मरीज इसका फौरी इलाज ना करवाए तो फ्यूचर में मरीज को सीवियर स्ट्रोक भी हो सकता है, तो इसलिए इसका इलाज करवाना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
اب ہم اسٹروک کا ڈائگنوسس یعنی تشخیص کے لیے سب سے پہلے ہم مریض کا معائنہ کرتے ہیں، اس کی علامات کا جائزہ لیتے ہیں، اور اگر اسٹروک والی علامات آ رہی ہوں تو ہم سب سے پہلے سی ٹی اسکین کرواتے ہیں، اور اس کے بعد کچھ لیب ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں تاکہ کچھ انفیکشن یا کلوٹنگ کا پتہ لگایا جا سکے، اور اس کے علاوہ ای سی جی کروائی جاتی ہے اور ایم آر آئی بھی کروایا جاتا ہے۔ اب میں آپ کو اسٹروک کی ٹریٹمنٹ کے متعلق بتاتا ہوں۔ دونوں اسٹروک کی قسموں کی الگ الگ ٹریٹمنٹ ہوتی ہے۔ تو اسکیمک اسٹروک یعنی دماغ کی ویسل کا بند ہو جانا، جو کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کسی بھی کلوٹ کی وجہ سے ہو سکتی ہے، تو اس کے لیے ہم تھرومبولیٹک ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، اور جو کہ 3 سے 4.5 گھنٹے کے اندر ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے تاکہ فوری دماغ کی آکسیجن بحال کی جائے، اور اس کے علاوہ بلڈ پریشر کو مینج کیا جاتا ہے، اور ان کے علاوہ آخر میں اگر ان سب سے کنٹرول نہ ہو رہا ہو تو سرجری کی جاتی ہے جسے تھرومبیکٹمی کہتے ہیں، جس میں ٹیوب کی مدد سے دماغ کی جو بلڈ ویسل ہوتی ہے اس سے کلوٹ نکالا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ دوسری قسم کا جو اسٹروک ہے جس میں جو بلڈ ویسل ہے وہ پھٹ جاتی ہے یعنی ہیمریجک اسٹروک، اس کے اندر سب سے پہلے بلڈ پریشر کو کنٹرول کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ میڈیسن یا سرجری کی جاتی ہے تاکہ جو خون جمع ہونے کی وجہ سے جو دماغ پہ پریشر پڑ رہا ہے اس کو کم کیا جا سکے۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے پنجاب کے بیشتر ہاسپٹل میں اسٹروک سینٹر قائم کیے گئے ہیں تاکہ فوری مریض کا علاج کیا جا سکے، جیسے کہ ٹیشو پلازمینوجن ایکٹیویٹر انجیکشن ہے جو کہ اسکیمک اسٹروک کے مریض کو لگایا جاتا ہے، اور وہ صرف 3 سے 4.5 گھنٹے کے اندر ہی لگانا ہوتا ہے۔ اگر مریض کو بر وقت وہ لگایا جائے تو وہ فالج کے اٹیک سے بچ سکتا ہے۔ تو یہ انجیکشن بہت مہنگا ہوتا ہے، تقریباً 1 لاکھ کا ایک وائل آتا ہے، اور عموماً مریض کو 2 وائل لگتے ہیں۔ تو آپ فوری مریض کو ہاسپٹل لے کر جائیں تاکہ وہ مریض انجیکشن فری میں لگوا سکے اور اپنا فوری اور فالج کے اٹیک سے بچ سکے۔ اب میں آپ کو ایک چیز واضح کرتا چلوں کہ اسٹروک کے مریض کے اندر ریہیبلیٹیشن بہت اہم ہوتی ہے، تو ایسے مریضوں کے اندر اسپیچ تھراپی، فزیکل تھراپی، کوگنیٹو تھراپی اور آکوپیشنل تھراپی کروانا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اب جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ میں آخر میں کچھ ایسے سوالوں کے جواب دوں گا جو عموماً پوچھے جاتے ہیں، تو وہ سوال کچھ یہ ہیں: علاج کی کتنی دیر بعد بہتری آئے گی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ بہت سے فیکٹر پر ڈیپینڈ کرتا ہے، جیسے کہ ایج کے اوپر، ہیلتھ کنڈیشن کے اوپر، کتنا دماغ کا حصہ متاثر ہوا ہے، اور وہ مریض تھراپی کتنی افیکٹو طریقے سے لے رہا ہے۔ زیادہ تر مریض کچھ ہفتوں یا مہینوں کے اندر ٹھیک ہو جاتے ہیں، لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ 6 سے 8 مہینے کے اندر اندر امپروومنٹ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ اسٹروک کے رسک کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے؟ تو سب سے پہلے آپ اپنے لائف سٹائل کو امپروو کریں، ہیلدی کھائیں اور ایکسرسائز کریں، اسموکنگ اور ویپنگ کو اوائڈ کریں، اور بلڈ پریشر، شوگر، کولیسٹرول کو کنٹرول میں رکھیں۔ تیسرا سوال یہ کہ کن چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے؟ تو سب سے پہلے کافی، چائے اور کولڈ ڈرنک وغیرہ سے پرہیز کریں، اور زیادہ نمک والی چیزیں استعمال نہ کریں۔ الکوہل یا ڈرگز جیسے کہ کوکین، ایمفیٹامائنز، ان سے پرہیز کریں۔ چوتھا سوال یہ آتا ہے کہ گھر میں ہم کس طرح افیکٹو طریقے سے اسٹروک کے مریض کو مینج کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلے مریض کو میڈیسن لازمی دیتے رہیں تاکہ وہ آئندہ کسی اسٹروک کے اٹیک سے بچ سکے۔ دوسرے نمبر پر تھراپی لازمی کروائیں، اور تیسرے نمبر پر مینٹل ہیلتھ، یعنی ایسے مریض ڈپریشن اور انگزائٹی کے شکار ہو جاتے ہیں، اس سے بچاؤ کے لیے اقتدام کیا جائے، اور چوتھے نمبر پر مریض کا لائف سٹائل بہترین کیا جائے، بہترین کھائے اور پیے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں لازمی پوچھے گا، میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کا جواب دوں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔